आपने नाम सुना पीर मेर अली शाह साहब का रहमतुल्लाह ताला अलैह। शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह के पास कौन सी टेक्नोलॉजी थी कि उन्होंने तस्बीह घुमाई और उनको अंग्रेज को लंदन का घर दिखा दिया अपना। पीर मेर अली शाह, एक अंग्रेज आया, उसने दूरबीन उठाई हुई थी, वो सैयदना पीर मेर अली शाह ने उनसे पूछा कि भाई ये तेरे हाथ में क्या है। उसने बताया कि मेरे हाथ में ये दूरबीन है। उसने कहा जी क्या करती है ये दूरबीन। उन्होंने कहा जी कि ये दूरबीन मुझे दूर का नजदीक दिखाती है। आपने फरमाया कितनी दिखाती है। फलां जी वो इशारा है वो मुझे करीब करके दिखा देगी। आपने फरमाया मैं और एक चीज दिखाऊं। मैंने कहा जी क्या। उसने कहा तस्बीह पढ़ते हैं ना, तस्बीह ऐसे गोल होती है, ऐसे करके होती है। फरमाया फिर तस्बीह घुमाऊं। आपने तस्बीह घुमाई, उसके अंदर उसने आपने फरमाया कि बताओ ये किसका घर है। आपने फरमाया जी ये तो मेरा घर है। उन्होंने कहा जी किधर है। उसने कहा जी ये लंदन में। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक सेहतमंद और सलामत होंगे। तो आज हम फिर से देखने वाले हैं हमारे मीठे मीठे प्यारे प्यारे हरे भरे लाल पीले रंग बिरंगी और रंगीले हलवा खोरों की कुछ अजीबोगरीब वीडियोस। तो पेश है पहली वीडियो। हुजूर गौसे आजम शेख अब्दुल कादिर जिलानी रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाती हैं, आप फरमाती हैं कि मैं अपने पीरो मुर्शिद, मैं उनके आस्थाने पर गया। मैं गया तो रात का वक़्त था। तो आपने जब मुझे देखा आते हुए, तो आपने जब मैं आपकी दहलीज को पार करने लगा तो आपने दरवाजा जोर से बंद कर दिया। दरवाजे के ऊपर जो मिट्टी पड़ी हुई थी गर्द, वो उड़कर मेरे चेहरे के ऊपर पड़ी। गौसे आजम के शेख अब्दुल कादिर जिलानी के दरवाजा जोर से बंद कर दिया। खलायदुल जवाहर के अंदर लिखा है कि आप वहीं उसी वक्त उस दहलीज के ऊपर अपना सर रख कर बैठ गए। और उस रात जब आप बैठ गए ईशा के बाद, तो आपको एहतलाम हो गया। और सर्दियों की रात में आप दिजला साथ ही बहता था, दरिया दिजला, आप वहां से जाकर आपने गुस्ल किया, क्योंकि शेख की दहलीज पर बेवजू कैसे बैठे। उस रात एक ऐसी आजमाइश थी कि 17 मरतबा आपको एहतलाम हुआ और 17 मरतबा आपने दरियाई दिजला से गुस्ल किया। यहाँ पर आपने सुना कि ये भाई साहब कह रहे हैं कि इनके जो गौसे आजम थे वो जो है अपना एहतलाम जो है वो रोक नहीं पा रहे थे। ठीक है, वो अपना एहतलाम रोक नहीं पा रहे थे। लेकिन अब आप इन्हीं के दावे चेक करें कि ये लोग अपने गौसे आजम के बारे में क्या क्या दावे करते हैं। एक और जगह फरमाते हैं, अगर मेरा मुरीद मशरिक में हो और मैं मगरिब में हूं और उसका सितर खुल जाए तो मैं वहीं से हाथ बढ़ाकर उसका सितर ढांक दूं। शहनशाह बगदाद रजी अल्लाह ताला अन्हु आप इरशाद फरमाते हैं, नजर तो इला बिलादिल्लाह जमन, सारी खुदा दी खुदाई अब्दुल कादिर के सामने ऐसे है जैसे हथेली पर राई का दाना रखा हुआ है। नहीं, मतलब जो शख्स अपना एहतलाम रोक नहीं सकता उसके बारे में ये लोग दावे करते हैं कि अगर मुरीद मशरिक में हो या फिर मगरिब में हो और उसका सतर जो है वो खुल जाए तो इनके गौसे आज़म वहाँ पहुँच कर जो है उनका सतर जो है वो ढांक देंगे। अरे मुरीद के सतर से पहले अपने सतर की सोचो, क्योंकि भाई तुम अपना एहतलाम रोक नहीं पा रहे हो और दावे कर रहे हो कि तुम मुरीद का सतर जो है वो ढांक दोगे। तो मेरे भाई पहले जो है अपना एहतलाम रोक लो, उसके बाद ऐसे दावे करो। मतलब ये अजीब बात है ना कि जो इंसान अपना एहतलाम रोक नहीं सकता उसको एक गौसे आजम कहते हैं, सबसे बड़ा मददगार कहते हैं। और जो इंसान अपना एहतलाम रोक नहीं सकता उसके बारे में ये लोग दावे करते हैं कि सारी खुदा की खुदाई जो है उसके सामने ऐसे है जैसे राई का दाना। अरे पहले उनसे कह दो कि अपना एहतलाम रोक के दिखाए। और एहतलाम जो रोकना है ना वो पेशाब रोकने से आसान है, ठीक है, सिर्फ माइंड ही डाइवर्ट करना है। लेकिन वो अपना एहतलाम भी नहीं रोक सकते और उनके बारे में तुम लोग ऐसे दावे करते हो। सबसे अजीब बात तो यह है कि इनके जो पीर होते हैं जब जिंदा होते हैं और सो जाते हैं तो फिर इनकी फरियाद नहीं सुन पाते, इनकी आवाज नहीं सुन पाते। लेकिन जैसे ही वही पीर साहब मर जाते हैं तो मरने के बाद अचानक से वो इनकी आवाजें सुनने लग जाते हैं, इनकी फरियादें जो हैं वो सुनने लग जाते हैं और इनकी मुश्किल कुशाई करते हैं। मतलब बहुत ही अजीब बातें हैं। अब मुझे इन बातों पे हंसी आती है। और एक बात यह है कि ये जो दावे हैं और ये जो कहानियां हैं ये शेख अब्दुल कादिर जिलानी जो हैं उनसे इनका कोई ताल्लुक नहीं है। उन्होंने ऐसा कुछ नहीं बोला, ऐसी कोई कहानी नहीं सुनाई है। ये कहानियां और ये जो दावे हैं इन लोगों ने खुद गढ़े हुए हैं और इन कहानियों का उनसे कोई ताल्लुक नहीं है। वो अल्लाह के वली थे और बहुत ही अच्छे इंसान थे और इन कहानियों का उनसे कोई ताल्लुक नहीं है। ये कहानियां इन हजरात ने खुद बनाई हुई हैं। खैर चलते हैं अगली कहानी की तरफ। नाम क्या बुजुर्ग का? गुलाम गौस 6 साल की नवासी के साथ सफर कर रहे थे। अचानक रास्ते में डाकुओं ने हमला कर दिया आपके कातिले पर। 6 साल की लड़की कान में सोने की बाली पहनी हुई। एक चोर की नीयत खराब हो गई, वो तेजी से आगे बढ़ा, उसने अपनी उंगलियां आगे बढ़ाई और कान की बाली को तेजी से खींचा, लौ फट गई और कान की बाली लेके भागा। देखा तो मेरी नवासी तड़प रही है, वो छोटी सी नवासी 5-6 साल की तड़प रही है, उसकी कान की लौ फटी हुई है, बाली गायब है। एक चोर दौड़ के आगे जा रहा है,
غلام غوث گوالیئر کو اپنی نواسی کا رونا نہ دیکھا گیا. اللہ کے ولی تھے, اپنے پاور کا استعمال کر دیا, اپنے پاور کا استعمال کر دیا. اور کیا تو کیسے کیا؟ بہت دور تک ہوتی ہے. یہ آسمان اور زمین کے بیچ میں جو تارے ہیں نا, تارے, ان تاروں میں سے ایک تارے کا نام ہے مریخ, جو راؤنڈ لیتا رہتا, گولا رہتا ہے. اس ولی نے کہا, او مریخ سن, نیچے آ, جتنے ڈاکو یہاں پر ہیں سب کے سر کو ان کے دھڑ سے الگ کر. ولی کی زبان تھی, تارا ناشتہ ہوا آیا, اس نے سارے ڈاکوؤں کے سر کو قلم کر دیے, ان کا دھڑ ٹھنڈا ہو گیا. جب سب کی لاشیں پڑی تھی, ان کو سکون کچھ ملا, تو اللہ کی بارگاہ سے آواز آئی, غلام غوث تو نے انہیں کیوں مار دیا؟ یہ لوگ کرامت کے چکر میں سولر سسٹم ہلا دیں گے, یہ لوگ کرامت کے چکر میں نا زمین تباہ کروا دیں گے. ان بھائی صاحب کو لگتا ہے مریخ جو ہے وہ تارا ہے. مریخ تارا نہیں بلکہ سیارہ ہے. اور دوسری بات کہ ان بھائی صاحب کو لگتا ہے کہ مریخ شاید اتنا سا دکھتا ہے تو اتنا ہی ہوگا. اتنا نہیں ہے, وہ بہت بڑا ہے. اتنا بڑا ہے کہ زمین جتنی ہے نا اس کا آدھا ہے, تھوڑا زیادہ ہی ہے لیکن اس کا آدھا ہے. اور اگر مریخ یہاں پہ آ گیا تو پھر یہاں کچھ نہیں رہنے والا. یہاں جو انسان مر جائیں گے, تباہ ہو جائے گی پوری زمین, یہاں یہ رہنے لائق نہیں بچے گی. اور تمہارے ساتھ تمہاری حلوے کی پلیٹیں بھی ختم ہو جائیں گی. اور یہ بھائی صاحب جو ہے نا یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی مریخ یہاں پہ آ گیا, تو تھوڑا سوچ سمجھ کے بولا کرو. اچھا ہوا کہ تمہارے بابوں کی کرامات جو ہیں صرف کتابوں تک ہی محدود ہے, اگر اصل میں ہوتی نا تو آج زمین نہیں ہوتی. اور عجیب بات تو یہ ہے کہ غوث اعظم جو ان کے ہیں, ان کے مرید نے اپنی جو نواسی ہیں, اس کی جو بالی ہیں, اس کے لیے مریخ کو یہاں بلا لیا تھا. لیکن جب ان کے غوث اعظم زندہ تھے نا, جو سب سے بڑے ان کے پیر ہیں, وہ جب زندہ تھے تو تب مسجد اقصی جو تھی وہ کافروں کے انڈر تھی. تو ان کے جو غوث اعظم ہیں انہوں نے تارا نہیں بلایا, مریخ نہیں بلایا, یا پھر اور کوئی جو ستارہ ہے اس کو نہیں بلایا, اور مسجد اقصی کو نہیں چھڑوایا. یہ کیا بات ہوئی کہ آپ کے پیر جو ہیں اپنی جو نواسی ہیں اس کی بالی کے لیے تو بھائی مریخ کو بلا لیتے ہیں, لیکن مسجد اقصی کے لیے نہیں بلاتے. تو نہ تو تب بلایا نہ ہی اب بلایا. تو ہم کہتے ہیں کہ بھائی اپنے پیروں سے کہو کہ تھوڑی غیرت کرے اور جو ہیں مسجد اقصی جو ہیں وہ چھڑوا کے دے, لیکن ان کے پیروں سے یہ نہیں ہونے والا. خیر چلتے ہیں اگلی کہانی کی طرف. پیر جماعت علی محدث لائل پوری رونے لگے. بولے یار 6 مہینے سے حضور کے شہر میں تھا, اب ویزے کی مدت ختم ہونے جا رہی ہے, حضور کے شہر سے کیسے الگ ہوں گا, آپ سے برداشت نہ ہوا. جلدی سے گئے مدینہ شریف کی مارکیٹ میں, ٹیپ ریکارڈ خریدا, ٹیپ ریکارڈ خریدا, سیل خریدا, ایک کیسٹ خریدی, اسے لے کے آ گئے, کیسٹ لگائی, سیل لگایا. بلال مسجد دیکھ رہے ہیں, اس طرف آئے. مدینہ شریف کے کچھ لوگ ایک ہوٹل میں کھانا کھا رہے تھے, ٹیپ ریکارڈ کو آن کیا اور اسی ٹیبل پہ رکھ دیا. وہ لوگ کھانا کھا رہے تھے, ان کی باتیں ریکارڈ ہونے لگی. کچھ دیر کے بعد اٹھایا ٹیپ ریکارڈ, آگے گئے. کچھ لوگ مدینہ شریف میں کسی گلی میں کھڑے ہو کے باتیں کر رہے تھے, ٹیپ ریکارڈ زمین پہ رکھ دیا, ان کی باتوں کو ریکارڈ کرنے لگے. پھر آگے ایک مبارک کتے کے بھونکنے کی آواز آئی, دوڑا کر کے ٹیپ ریکارڈ کو آن کیا, اس مبارک کتے کے پیچھے پیچھے اس کی آواز کو ریکارڈ کرنے لگے. پھر کچھ دیر کے بعد ایک مبارک مدینہ شریف کی بلی مخدومہ کی آواز آئی, آپ نے جا کے اس مبارک بلی مخدومہ کے ارد گرد اس کی آواز کو ریکارڈ کر لیا. پھر آگے بڑھے تو کھجور کے پیڑ پر چڑیاں چہچہا رہی تھی مدینے کی, اپنے ٹیپ ریکارڈ کو اٹھایا, ان کی آواز کو ریکارڈ کرنے لگے. پھر آگے بڑھے تو چلے گئے احد شریف, جہاں سید الشہداء سرکار امیر حمزہ لیٹے ہیں, جہاں مصعب بن عمیر لیٹے ہیں, عبداللہ بن جہش لیٹے ہیں, جہاں حضرت خیسمہ لیٹے ہیں, جہاں زیاد لیٹے ہیں, جہاں حضرت حنظلہ لیٹے ہیں. وہاں پر گئے, دیکھا تو مدینے کے بچے فٹ بال کھیل رہے تھے. جب بچے کیک مارتے تو تالیاں بجاتے, ان کی آواز کو ریکارڈ کرتے. گول ہو جاتا, بچے خوش ہوتے تو ان کی آواز کو ریکارڈ کرتے. جب تھک گئے تو ٹیپ ریکارڈ لے کر جبل روما پہاڑی پر بیٹھ گئے اور پورے بچوں کی آوازوں کو ریکارڈ کرنے لگے. ایک بچہ بہت دیر سے دیکھ رہا تھا, جب دیکھتے دیکھتے تھک گیا تو آیا وہ پیر جماعت علی کے بعد, کل یا پرسوں حضور کا شہر چھوٹ جائے گا. اسی ٹیپ ریکارڈ میں مدینے کے لوگوں کی کھانے کی آوازیں, مدینے کے لوگوں کی گفتگو موجود ہے, اس میں مدینے والوں کی باتیں موجود ہیں, مدینے کی تیز ہوا اس میں ریکارڈ ہے, مدینے کے مبارک کتے اور مبارک بلی اور مبارک چڑیوں کی آوازیں ہیں, ان مدینے کے شہزادوں کی آوازیں ہیں. اب یہ ٹیپ ریکارڈ لے کے میں اپنے ملک واپس جاؤں گا. اب جب نبی کے شہر کی یاد آئے گی, یہی کیسٹ لگا کے ان مبارک آوازوں کو سن کر کے اپنے دل کو تسلی دے دیا کروں گا. اب آپ بولیں گے کہ احمد بھائی اس کہانی میں کیا غلط ہے؟ اب یہ سمپل سی کہانی ہے, ہو بھی سکتا ہے, اس میں بابا نہیں اڑ رہے ہیں, اس میں مردے زندہ نہیں ہو رہے, تو بھائی آپ کو کیا تکلیف ہے؟ بھائی تکلیف نہیں ہے مجھے تھوڑا سا کنفیوژن ہے
कंफ्यूज हो गया हूँ मैं। दरअसल बात कुछ ऐसी है कि जब इनके जो जमात अली शाह साहब जो थे, जब उनकी वफ़ात हुई तो लगभग 1950-1951 के दरमियान उनकी वफ़ात हुई, इसी दरमियान उनकी वफ़ात हुई। एग्जैक्ट डेट मुझे मालूम नहीं है। और जो कैसेट हैं जिसकी ये बात कर रहे हैं वो ईजाद हुई है 1962 या 63, इसी के दरमियान जो है ना वो कैसेट जो है ईजाद हुई है। और इनके इशारों से भी लगता है कि ये भाई साहब जो हैं इस वाले टेप रिकॉर्डर की बात कर रहे हैं, और इसी वाले टेप रिकॉर्डर में कैसेट लगती थी। और दूसरी बात, जो पुराने जो टेप रिकॉर्डर होते थे उनमें रील लगती थी, वो अलग होती थी, और कैसेट जो होती हैं वो अलग होती हैं। तो अब यहाँ पर मैं कंफ्यूज हो गया हूँ कि अगर जमात अली शाह जो हैं वो कैसेट ईजाद होने से पहले ही उनका इंतकाल हो गया था, तो फिर उन्होंने कैसेट जो है वो ख़रीदा कैसे, है ना, सवाल तो बनता है। तो हम चाहते हैं कि कोई कादरी हजरात में से अगर हमें कोई ये जवाब दे दे कि ये कैसे मुमकिन हुआ, तो जो मेरे दिल को थोड़ा सुकून मिल जाएगा, मेरा दिल जो है थोड़ा सुकून में आ जाएगा।